मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। आज तुम खाना खिलाओगे तो कल मैं खाना खिलाऊंगा। अगर 4 भाई हैं तो 4 भाई भी उनको तमाशा बना के छोड़ देते हैं कि कल तुम्हारे घर माँ खाएगी, परसों तुम्हारे घर खाएगी, तरसों तुम्हारे घर खाएगी, आज मेरे घर खाएगी। यार ये कैसी बात है? अब आपका मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अरीज़ा पेश किया, या अल्लाह जन्नत में जो मेरा रफ़ीक रहेगा मुझे उसको दुनिया में देखना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब इतना अर्ज़ किया तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मूसा फला फला जगह चले जाओ, तुम्हें वो तुम्हारा रफ़ीक मिल जाएगा जो जन्नत में तुम्हारे साथ रहेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस जगह पहुँच गए। वो एक कसाब था, कसाब की दुकान पर पहुँचे, पता वहीं का बताया गया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब देखा ये कसाब, ये जन्नत में मेरा रफ़ीक है, ये मेरे साथ रहेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया कि आज की रात मैं आपके यहाँ मेहमान बनना चाहता हूँ, आपके यहाँ मेहमानी के तौर पर रहना चाहता हूँ। तो उसने कहा अच्छा ठीक है, आप हमारे यहाँ मेहमान रह सकते हैं, कोई बात नहीं है। शाम को जब कसाब घर पे आया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी उसके साथ घर पे आए। खाना तैयार किया गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से उस कसाब ने कहा कि आप थोड़ा इंतज़ार करें, या तो आप खाना पहले ही खा लें, और अगर आप मेरे साथ खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा इंतज़ार करें, क्योंकि एक मेरी बूढ़ी माँ है, मैं पहले उसको खाना खिलाता हूँ और जब खाना खिला देता हूँ उसके बाद खाना खाता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, आप पहले खाना अपनी माँ को खिला दें, उसके बाद आपके साथ मैं खाना खाऊँगा, साथ में ही खाना खाएँगे। उसने कहा ठीक है। वो कसाब उठा और माँ के पास गया, माँ के पास बैठा। पहले वो अपने मुंह में रोटी चबाता था, जो खूब चबा लेता था, उसके बाद वो रोटी जो मुंह से निकालता था सालन में डालता था और अपनी माँ के मुंह में रख देता था, क्योंकि उसकी माँ के मुंह में दांत नहीं थे। उसकी माँ इतनी ज़ईफ़, इतनी बूढ़ी थी कि उसको दिखता भी नहीं था, उसके दांत भी नहीं थे, चल भी नहीं सकती थी। वो कसाब रोज़ इसी तरह से अपने माँ को खाना खिलाता था। आज के भी बच्चे हैं, आज की भी जनरेशन है, माँ अगर बुलाए तो बच्चे आते नहीं हैं, माँ अगर डांट दे तो बच्चे थप्पड़ मार देते हैं। अल्लाह से डरो, अल्लाह के हुजूर भी हाजिरी देना है। माँ बाप को उफ भी मत कहना। आज आप अपने माँ बाप को सताते हैं, अपने माँ बाप को तकलीफ पहुंचाते हैं, अपने माँ बाप को थप्पड़ मारते हैं। अपने माँ बाप को, एक इंसान ने अपनी माँ को जूते मार दिए थे, वो मैंने बयान किया था, जूते मार दिए थे। उसकी माँ रोने लगी, उसने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा दिए, मौला मेरे बेटे ने मुझे जलील किया है, जूते मारे हैं, या अल्लाह इसको जलील कर दो, इसको भी जलील करना। इसने एक माँ का दिल दुखाया है। उसने 4-5 दिन रोटी नहीं खाई थी और भूख की हालत में ही मर गई थी। तो अल्लाह ने उसको ऐसा दिखाया कि उसका पैर सड़ गया था, पैर रोता था, चीखता था, रास्ते में लोग उस पर लानत भेजते थे, माँ का गुस्ताख बेटा है। आज अल्लाह की लानत है इस पर कि इसका पैर सड़ गया और पैर में कीड़े पड़ गए, इसलिए क्योंकि उसने अपनी माँ को जूता मारा था। बच्चे जब नेक होते हैं तो माँ बाप का सहारा बनते हैं, और वो माँ बाप अपने बच्चों को दुआएं देते हैं, और उन्हीं की दुआओं से वो बच्चे एक दिन इतना ऊंचा जाते हैं, इतने बड़े बन जाते हैं कि दुनिया उन्हें सलाम करने पर मजबूर हो जाती है, दुनिया उनकी तारीफ़ करने पर मजबूर हो जाती है। वो बच्चे जो अपने माँ बाप की खिदमत करते हैं, दिल से उनकी सेवा करते हैं, हाँ अपने माँ बाप की सेवा करा करें, अपने माँ बाप की खिदमत किया करें। वो बुढ़ापे में यही सोचते हैं कि हमारे बच्चे जब जवान होंगे तो हमारे बुढ़ापे का सहारा बनेंगे, हमारी खिदमत करेंगे, लेकिन आज सब कुछ उल्टा हो रहा है। कोई नहीं जाता है माँ बाप के करीब। हॉस्पिटल में अगर आप बीमार है ना, हॉस्पिटल में अगर आप 50 दिन भी रहेंगे, आपका दोस्त आपके पास नहीं बैठेगा, आपका रिश्तेदार आपके पास नहीं बैठेगा। वो 40-50 दिन आपके पैताने, आपके सिरहाने जो बैठी रहती है वो माँ है। हाँ, माँ का मर्तबा और माँ का रुतबा बड़ा आला है। माँ बैठी रहती है। कोई दोस्त, कोई अहबाब, कोई रिश्तेदार आपके पास हर वक्त 24 घंटे नहीं बैठेंगे, लेकिन एक माँ है जो आपके चारपाई के करीब 24 घंटे बैठी रहती है। जब तक आप खाना नहीं खाते हो ना, आपकी माँ, आपके बाबा खाना नहीं खाते हैं। हाँ, ये माँ और बाप की मोहब्बत है अपने बच्चों के लिए। बच्चों को भी समझना चाहिए, बच्चों को भी
کہ دیکھنا چاہیے کہ یار ہمیں بھی اپنے ماں باپ کا سہارا بننا چاہیے. وہ فخر کرتے ہوتے ہیں اگر کسی کا بیٹا اونچے عہدے پہ چلے جاتے ہیں نا تو ماں باپ فخر سے کہتے ہیں یہ میرا بیٹا ہے, یہ میرا بیٹا ہے. لیکن وہی بیٹا اگر ماں باپ کے منہ پہ تماچا مار دے, ماں باپ کو ذلیل کر دے, رسوا کر دے, تو پھر ان کے دل پہ کیا گزرتی ہے, کلیجے ہل جاتے ہیں ان کے. ابھی تک جو بچہ غریب ہے, کوئی کام دھندا نہیں ہے اس کے پاس, اور اگر ایک دم اللہ نے اسے اتنی عزتوں سے نواز دیا, اتنا اونچا اتنا بلند مقام اسے دے دیا, تو آگے چل کے وہ اپنے غریب باپ کو بھول جاتا ہے. اگر اس کے دوستوں کے سامنے اس کے غریب باپ آ جائے تو اپنے باپ کو باپ ہونے سے انکار کر دیتا ہے. لوگ پوچھتے کہ یہ آپ کے والد ہیں, کہ یہ آپ کے باپ ہیں؟ کہتا تھا نہیں یہ میرے باپ نہیں ہے. اگر کوئی رکشہ چلاتا ہے اور اس کا بیٹا ایک اونچی پوسٹ پر چلا گیا ہے, اونچے عہدے پر چلا گیا ہے, اور کبھی ایسا ہو کہ وہ رکشہ چالک, وہ باپ اپنے بیٹے کو کہیں مل جائے اور اس کے بیٹے کے ساتھ اس کے کئی دوست بھی ہوں, تو بیٹا یہی کہتا ہے کہ یہ جو رکشہ چلا رہا ہے یہ میرا باپ نہیں ہے. یار انکار کر دیتے ہیں. کیسے لوگ ہیں وہ جو اگر اونچا عہدہ مل جاتا ہے, جن کو اوقات بھول جاتے ہیں, اپنی حیثیت بھول جاتے ہیں کہ ہم کیا تھے اور آج کیا ہو گئے. کس کی دعاؤں کی وجہ سے ہو گئے؟ کسی کی دعاؤں کی وجہ سے نہیں, بلکہ ماں باپ کی دعاؤں کی وجہ سے آج انہیں اتنا اونچا بلند مقام ملا ہے. ہاں, اور آج ماں باپ کو بھول بیٹھے ہیں. بہت سی اولادیں ہوتی ہیں اپنے ماں باپ کو گھر سے نکال دیتی ہیں. بہت سی اولادیں ہوتی ہیں جو اپنے ماں باپ میں لڑائی جھگڑا کرتی ہیں کہ آج تم کھانا کھلاؤ گے تو کل میں کھانا کھلاؤں گا. اگر 4 بھائی ہیں تو 4 بھائی بھی ان کو تماشا بنا کے چھوڑ دیتے ہیں کہ کل تمہارے گھر ماں کھائے گی, پرسوں تمہارے گھر کھائے گی, ترسوں تمہارے گھر کھائے گی, آج میرے گھر کھائے گی. یار یہ کیسی بات ہے؟ ماں باپ کا بھی دل ہے. جب تم 4 بھائی تھے, چھوٹے تھے, تو کبھی یہ نہیں کہتی تھی کہ کل تمہیں پیار کروں گی, پرسوں تمہیں پیار کروں گی, نرسوں تمہیں پیار کروں گی, کل تمہیں پیسے دوں گی, پرسوں اسے پیسے دوں گی. چھوٹے پہ تو بہت ماں چلاتے تھے کہ نہیں ماں میری ہے. دوسرا کہتا تھا ارے ماں میری ہے. اب جوان ہو گئے, اب کیا یہ طریقہ کیوں بدل دیا؟ اب کیوں یہ کہنے لگے کہ نہیں ماں تیری ہے, ماں تیری ہے. طریقہ بدل جاتا ہے. یا جیسے بچپن میں تھے ایسے ہی جوانی پہ رہو گے نا, ماں باپ کے دل کی ٹھنڈک بن کے رہو گے. ماں باپ کو کبھی تکلیف نہیں ہوگی. جیسے بچپن میں پیش آتے تھے ویسے ہی اگر جوانی پر پیش آؤ گے ماں باپ کے سامنے, ماں باپ کا دل خوش ہو جائے گا. اور اسی خوشی کی حالت میں اگر دعا دے دیں گے تو سیدھے جنت میں جاؤ گے. گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. ماں باپ کی دعائیں تو ایسی ہوتی ہیں زنجیریں توڑ دیتی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے ہیں کہ وہ بیٹا اپنے منہ میں وہ روٹی کو چبا رہا ہے, بعد میں سالن میں ڈال رہا ہے, اور بعد میں اپنی ماں کے منہ میں ڈال رہا ہے. اب ماں جب اس روٹی کو کھاتی ہے نا, کھا کے اللہ کا شکر ادا کرتی ہے. اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد ہاتھ اٹھا دیتی ہے, مولا میرے بیٹے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تیرے نبی ہیں جنت میں ان کا رفیق بنانا. جب اتنا کہتی ہے نا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کی ماں کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں ماں یہ تیرے بیٹے کی تیرے ساتھ خدمت کو دیکھ کر آج اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو تیرے یہاں بھیجا ہے, اور پہلے ہی تجھ کو بشارت دی کہ تیرا بیٹا میرے ساتھ جنت میں رفیق ہوگا, میرے ساتھ جنت میں رہے گا. ماں کی دعاؤں میں یہ اثر ہے. یار ماں باپ کی خدمت کر لو. بہت لوگوں کی ایسی بیویاں ہوتی ہیں, میں سب کی بات نہیں کرتا ہوں, بہت لوگوں کی ایسی بیویاں ہوتی ہیں جو ان کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتی ہیں کہ ماں باپ سے بالکل الگ ہو جائیں. اور بہت سی ایسی بیویاں ہوتی ہیں جو اپنی ساس کو اپنی ماں بنا کے رکھتی ہیں, اپنے سسر کو اپنا باپ بنا کے رکھتی ہیں, مل جل کے رہتی ہیں. وہ سوچتی ہیں جیسے میرے ماں باپ ہیں ویسے میرے ساس سسر بھی میرے ماں باپ ہیں. یہ سوچ کے رہا کرو میری بہنوں, یہ سوچ کے رہا کرو کہ ساس سسر بھی ماں باپ کی طرح ہیں. ان کی بھی اتنی سیوا کرنی ہے, اتنی عزت کرنی ہے جیسے ماں باپ کی عزت کیا کرتے تھے.
وہاں ماں باپ اب چھوٹ گئے، یہاں ساس سسر ہیں، اب ان کو اپنے ماں باپ کی طرح پیار دو، ان کو اپنے ماں باپ کی طرح سلوک سے رکھو، ماں باپ کو کبھی تکلیف مت پہنچاؤ۔ یار ان کے دل میں کیا کیا ارمان ہوتے ہیں، کیا کیا تمنا ہوتی ہے کہ میرا بیٹا جب بڑا ہو جائے گا یہ بنے گا وہ بنے گا، اور جب وہ بڑا بن جاتا ہے تو لوگوں کے سامنے اگر اس کے غریب باپ کہتے ہیں یہ میرا بیٹا ہے تو وہ انکار کر دیتا ہے، یہ میرا باپ ہی نہیں ہے۔ یہ کیسا طریقہ ہے؟ ایسے لوگوں کو اللہ بہت جلد ذلیل کرتا ہے، بہت جلد ذلیل کرتا ہے، خاک میں ملا دیتا ہے، ساری شہرت ساری بلندیاں ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ ماں باپ کی جب آہ نکلتی ہے، ماں باپ کے دل سے جب بد دعا نکلتی ہے نا فوراً قبول ہو جاتی ہے، ماں باپ کی دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں، ماں باپ کی بد دعائیں بھی فوراً قبول ہو جاتی ہیں۔ 3 لوگوں کی دعائیں قبول ہو جاتی ہیں فوراً، مظلوم کی دعا، ماں باپ کی دعا اور مسافر کی دعا۔ ہاں ماں کی دعا کا تو یہ اثر ہے کہ ایک بیٹا اپنی ماں کا اتنا بڑا وفادار تھا کہ ہر وقت ماں کی خدمت میں رہتا تھا۔ ایک دن وہ ایک جلسے میں، ایک کانفرنس میں جہاں حضور کا ذکر ہو رہا تھا، محفل میں بیٹھا تھا، محفل میں بیٹھ کے حضور کا ذکر سن رہا تھا، حکم ہو گیا اللہ رب العزت کا کہ اس کی جان نکلنی ہے، اس کی روح نکلنی ہے۔ روح کا فرشتہ آ گیا اور اسی جو اس کا ٹائم مقرر تھا اس سے پہلے آ گیا کہ اس کی روح جو ٹائم نکلنے کا تھا وہ اس کے ذکر سننے کے بعد فوراً بعد ہی تھا، گھر پہ جا کے اس کو موت آ جا۔ جیسے ہی وہ لڑکا، وہ نوجوان لڑکا اس ذکر کی محفل سے فارغ ہوتا ہے، گھر پہ جاتا ہے، گھر پہ جانے کے بعد وہ اس کی بوڑھی ماں جب اس کے قدموں کی آہٹ سنتی ہے کہتی ہے بیٹا آ گیا؟ وہ کہتا امی آ گیا۔ کہاں گیا تھا؟ وہ ذکر رسول، ذکر حبیب، ذکر اولیاء۔ امی ایک پروگرام میں گیا تھا، ایک جلسے میں گیا تھا۔ اچھا بیٹا مجھے پیاس لگی ہے، مجھے پانی لا دے، مجھے بہت دیر سے پیاس لگی ہے، یہاں کوئی تھا نہیں تو میں کس سے منگاتی؟ تو میرا بیٹا ہے، آج تو میرا بیٹا ہے، تو مجھے پانی لا دے۔ اس کا بیٹا گیا، دوڑ کے جانے کے بعد پانی لیا گلاس میں، ماں کے پاس آیا، پانی دیا، ماں نے پانی پیا اور پانی پینے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیے، یا اللہ یہ میرا ایک ہی بیٹا ہے جو میرے بڑھاپے کا سہارا ہے، یا اللہ تو اسے لمبی عمر عطا فرما دے۔ جب اس نے یہ دعا کی نا اس کی ماں نے، تو اللہ کا فوراً حکم آ گیا روح کے فرشتے کو کہ واپس چلے آؤ، اب اس کی روح نہیں نکالنی ہے، اب اس کی روح قبض نہیں کرنی ہے، اب اس کو موت نہیں دینی ہے۔ روح کا فرشتہ کہتا یا اللہ ابھی تو نے حکم دیا تھا کہ اس کی جان نکالنی ہے، اس کی روح نکالنی ہے، اب تیرا فیصلہ کیوں بدل گیا؟ اللہ فرماتا تمہیں معلوم نہیں اس کی ماں نے ہاتھ اٹھائے گئے، اس کی ماں نے دعا کی گئے۔ اور جب کوئی ماں، جب کوئی باپ دعا کرتا ہے اس کی دعا فوراً قبول کر لیتا ہوں۔ ہاں اس کی ماں نے اس کے لیے دعا کی، اس کی جان نکلنے والی تھی، روح نکلنے والی تھی، لیکن جیسے ہی ماں نے ہاتھ اٹھائے نا اس کی زندگی میں اضافہ ہو گیا، اس کی زندگی بڑھ گئی۔ تو ماں کی دعاؤں میں یہ اثر ہے۔ ہاں ماں دعا کر دے، اگر موت آنے والی ہو تو موت بھی چلی جاتی ہے، زندگی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ حضرت بایزید بستامی فرماتے ہیں کہ مجھے یہ منصب ایسے ہی نہیں مل گیا، مجھے ولایت ایسے ہی نہیں مل گئی، ماں کی خدمت میں رہا ہوں، ماں نے دعائیں کی ہیں میرے لیے۔ حضرت بایزید بستامی، ولایت کی کئی منزلیں ہوتی ہیں۔ آپ جنگلوں میں نکل گئے تھے، جنگلوں میں 40 سال تک آپ جنگلوں میں رہے، 40 سال تک آپ جنگلوں میں عبادت کرتے رہے، 40 سال ہو گئے۔ آپ نے سوچا آپ ایک جنگل کو تبدیل کر کے دوسرے جنگل میں چلے جاؤں، کیونکہ آپ کچھ دن کہیں اس طریقے سے عبادت کیا کرتے تھے، جنگلوں کو تبدیل کرتے رہتے تھے۔ جنگل کو تبدیل کر رہے تھے تو دیکھا کہ راستے میں ان کا گاؤں آ گیا۔ جب راستے میں ان کا گاؤں پڑا سوچا ماں سے ملاقات کر لوں۔ 40 سال کے بعد، ماں تو ماں ہوتی ہے، 40 سال کے بعد اپنے گھر کے دروازے پر گئے۔ جانے کے بعد دروازہ کھٹکھٹانا چاہ رہے تھے، رک گئے، نہیں میری ماں سوتی ہوگی، ابھی میں دروازہ نہیں کھٹکھٹاؤں گا، اگر دروازہ کھٹکھٹاؤں گا ماں کی نیند میں خلل ہو جائے گا، اور ماں کی نیند میں خلل ہو گیا کہیں ماں بد دعا نہ کر دے۔ دروازہ نہیں کھٹکھٹایا،
40 साल से घर से दूर हैं, माँ को देखा नहीं, माँ ने उनको नहीं देखा, बैठे हैं दरवाजे पर। जब फजर का टाइम हुआ ना, फजर का वक्त हुआ, बायजीद बुस्तामी ने देखा कि नाली से पानी बह रहा है। जैसे ही नाली से पानी बहा ना, उन्होंने उठ के दरवाजा खटखटाया, और जब दरवाजा खटखटाया अंदर से आवाज आई, बायजीद मैं आती हूँ, बायजीद मैं दरवाजा खोलती हूँ। 40 साल से मुलाकात नहीं हुई थी, लेकिन माँ तो माँ है, आहट से पहचान जाती है कि मेरा बेटा आया है। 40 साल के बाद दरवाजा खुला, जैसे ही अंदर गए माँ ने सीने से लगा लिया, बेटा अल्लाह की इबादत करने के लिए जंगलों में गया था, 40 साल से तू बाहर है, तू विलायत की जिस मंजिल को पाने के लिए गया था, क्या तुझे वो मंजिल मिली? बायजीद बुस्तामी अर्ज करते, अम्मी जान 40 साल हो गए, मुझे विलायत की वो मंजिल नहीं मिली। 40 साल से मैं अल्लाह की इबादत कर रहा हूँ, जंगलों को तब्दील करता हूँ, इबादत करता हूँ, लेकिन 40 साल से मुझे वो विलायत नहीं मिली। अल्लाह की बारगाह में बायजीद बुस्तामी की अम्मी ने हाथ उठा दिए, मौला मेरा बेटा 40 साल से तेरी इबादत कर रहा है, लेकिन उसको वो मंजिल नहीं मिली। या अल्लाह मेरे बेटे को वो मंजिल अता फरमा दे, या अल्लाह मेरे बेटे को विलायत की वो मंजिल अता फरमा दे। माँ ने जैसे ही हाथ उठाए ना, जैसे ही हाथ उठाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फौरन ही विलायत की वो मंजिल अता फरमा दी। हज़रत बायजीद बुस्तामी फरमाते हैं, जो 40 साल तक मेरे जंगलों में अल्लाह की इबादत करके जो विलायत की मंजिल हासिल नहीं कर पाई थी, माँ की एक दुआ के सदके में मुझे विलायत की वो मंजिल अल्लाह ताला ने अता कर दी। माँ की दुआओं में ये असर है प्यार। माँ बाप की सेवा करें, दिल से उनको माने तो सही, उनसे दुआ के लिए कहें तो सही। आप तो कभी दुआ के लिए कहते ही नहीं है। पीरों की चौखट पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जाएं, मना नहीं करता हूं, लेकिन पहले माँ बाप की दुआएं लें, माँ बाप को राजी करें, फिर आप पीरों की चौखट पर जाएं। अगर माँ बाप नाराज हैं और तुम दरगाहों पर जा रहे हो, चादर और फूल चढ़ा रहे हो, तुम्हारी कोई मुराद, कोई तमन्ना पूरी होने वाली नहीं है। जिंदगी भर पीरों की चौखट पर पड़े पड़े मर जाओ। अगर माँ बाप नाराज हैं तो कोई दुआ तुम्हारी कबूल नहीं होगी। हाँ, अगर माँ बाप राजी हैं तो माँ बाप की दुआओं के सदके से तुम्हें अल्लाह ताला वो मंजिल अता फरमा देगा, वो कामयाबियां अता फरमा देगा जो तुम तलाश कर रहे हो। पहले माँ बाप के दिल को सुकून पहुंचाओ, माँ बाप को राजी करके तो देखो, माँ बाप को राजी करो, उनसे दुआएं तो लो, वो दुआ कर देंगे, तुम्हारे सारे बिगड़े काम दूर हो जाएंगे। हाँ, सारे बिगड़े काम बन जाएंगे। आज तुम जो कहते हो ना कि हमारे घर में बरकतें नहीं होती हैं, हमारे घर में ये है वो है, अगर आपके माँ बाप जिंदा हैं तो अपने माँ बाप से अपने लिए दुआ करवाओ। कारोबार नहीं चल रहे हैं, अगर माँ जिंदा है और बाप जिंदा है तो माँ बाप से अपने लिए दुआ करवाओ, देखो तो फिर कारोबार में बरकतें कैसी होती हैं। लेकिन आज क्या है, माँ बाप बैठे हुए हैं, बेटे को कोई फिक्र ही नहीं है। छोटे पर जब बाप घर पे आता था ना, फल फ्रूट लाता था, कभी सेब लिया है, कभी अनार लिया है, कभी कुछ ले आए, कभी कुछ ले आए। इसलिए मेरा बच्चा देखेगा मुझे तो कहेगा अब्बू आज कुछ लाए नहीं, तो मुझे बर्दाश्त नहीं होगा, तो इसलिए वो कुछ ना कुछ लाते थे। आज माँ बाप बूढ़े हो गए, तुम जवान हो गए, तुम्हारे अंदर ताकत आ गई, वो बूढ़े हो गए, उनके दांत हिलने लगे, उन्हें बुढ़ापा आ गया, उनके बाल सफेद हो गए, और तुम जवान हो, हट्टे कट्टे हो, कमाते हो, खाते हो, और जब घर पे आते हो तो माँ बाप के लिए भी कभी सेब ले लिया करो, कभी अनार ले लिया करो, कभी कुछ ले लिया करो, फल फ्रूट ले लिया करो, उनका भी दिल खुश हो जाएगा, उनको भी पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी। यार मैं घर पे आता था ना, इसी तरीके से अपने इसी बेटे के लिए ये चीज़ें लाता था, आज मैं बूढ़ा हो गया हूँ या मैं बूढ़ी हो गई हूँ, तो आज मेरा बच्चा भी हमारे लिए मेरा इतना ख्याल करता है। और जब वो आपसे राजी होंगे और अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा देंगे, कसम खुदा की कोई ताकत तुम्हें रोक नहीं सकती है, कोई ताकत तुम्हें तुम्हारी कामयाबी से नहीं रोक सकती है। हाँ, एक बार माँ बाप को सही से समझो तो सही, माँ बाप को सही से मानो तो सही। यार कोई भी धर्म के आप हो, कोई भी मजहब के आप हो, मैं तो ये कहता हूँ, देखें कुरान शरीफ में भी यही है कि तुम्हारा दिन तुम्हें मुबारक हो, हमारा दिन हमें मुबारक हो। हाँ यार, तुम किसी